अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। एक वाक़या एक मौज़ा की तीसरी एपिसोड के साथ हाजिर हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। दादा जान असर की नमाज पढ़कर मस्जिद से वापस आ रहे थे कि रास्ते में बच्चे पटाखे चला रहे थे। दादा जान को यह सब देखकर बहुत अफसोस हुआ। सुहेब और खुबैब भी दौड़ते हुए दादा जान की तरफ आ रहे थे। पास आकर सुहेब जल्दी जल्दी बोला, दादा जान पहले मुझे पैसे दें, पहले मैं चलाऊंगा। दादा जान ने कहा, आराम से बेटा, पहले रुको तो सही, सांस को बहाल तो हो लेने दो, फिर बताओ कि क्या पहले चलाना है। खुबैब बोला, दादा जान वो देखे ना, सारे बच्चे पटाखे चला रहे हैं, हमने भी पटाखे खरीदने हैं। सुहेब यही बात कर रहा था। दादा जान ने कहा, बेटा पटाखे चलाना बुरी बात होती है, इस्लाम हमें इसकी इजाजत नहीं देता। अफसोस, आतिशबाजी की नापाक रस्म अब मुसलमानों में जोर पकड़ती जा रही है। मुसलमानों का करोड़ रुपया हर साल आतिशबाजी की नजर हो जाता है और आए दिन ये खबरें आती हैं कि फलां जगह आतिशबाजी से इतने घर जल गए, इतने आदमी झुलस कर मर गए, वगैरह वगैरह। इसमें जान का खतरा और माल की बर्बादी, मकान में आग लगने का अंदेशा है। फिर ये काम अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला की नाफरमानी भी है। हजरत मुफ्ती अहमद यार खान रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, आतिशबाजी बनाना, बेचना, खरीदना, खरीदवाना, चलाना और चलवाना सब हराम है। दादा जान हमने तो सिर्फ पटाखे चलाने हैं, सुहेब ने मुंह बसोरते हुए कहा। दादा जान बोले, बेटा ये भी आतिशबाजी में शामिल हैं। इस तरह पटाखे चलाने से छोटे छोटे बच्चे डर जाते हैं, बूढ़ों और औरतों और इबादत करने वालों को तकलीफ होती है और इतने ज्यादा शोर की वजह से समात का भी नुकसान हो सकता है और हमारे सुनने की हिस्स कमजोर हो सकती है। दादा जान चलते चलते बता रहे थे। सुहेब बोला, दादा जान इतना मजा आना था। दादा जान बोले, शैतान बुरे कामों को इंसान के जहन में अच्छा बनाकर और इसको खुशफहमी में डालकर इंसान को बहकाता है और ढेरों गुनाह करवाता है। तो फिर दादा जान हम क्या करें? दादा जान ने घर दाखिल होते हुए कहा, बेटा शाबानुल मुअज़्ज़म का महीना बहुत अज़मतों, बरकतों और रहमतों का महीना है, क्योंकि हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शाबान मेरा महीना है और रमजानुल मुबारक अल्लाह का महीना है। महबूब परवरदिगार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अर्ज की गई, रमजान के बाद कौन सा रोजा अफजल है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ताज़ीम रमजान के लिए शाबान का रोजा। फिर अर्ज की गई, कौन सा सदका अफजल है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रमजान के महीने में सदका करना। हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से रवायत है कि हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला शाबान की 15वीं शब तजल्ली फरमाता है, इस्तग़फ़ार यानी तौबा करने वालों को बख्श देता है और तालिबे रहमत यानी रहमत तलब करने वालों पर रहम फरमाता है और अदावत यानी दुश्मनी वालों को जिस हाल में है उसी पर छोड़ देता है। हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला खास तौर पर 4 रातों में भलाइयों के दरवाजे खोल देता है। बकर ईद की रात, ईद उल फितर की रात, शाबान की 15वीं रात के इस रात में मरने वालों के नाम और लोगों का रिज़्क़ और इस साल हज करने वालों के नाम लिखे जाते हैं। और अरफा यानी 9 ज़ुल्हज्जा की रात अज़ान फजर तक, सुभान अल्लाह। अल्लाह पाक के आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे पास जिब्रील अलैहिस्सलाम आए और कहा, तर्जुमा यानी ये निसफ शाबान की रात है। अल्लाह पाक इस रात में बनी कलब की बकरियों के बालों की तादाद के बराबर लोगों को जहन्नम की आग से आज़ाद फरमाता है। बनी कलब अरब का एक खानदान था जो बहुत ज़्यादा बकरियां पालता था। जिस रात का हदीस में जिक्र हुआ, इसे शब बरात यानी दोज़ख से छुटकारा पाने की रात कहते हैं। प्यारे बच्चों, ये रात बहुत ही अहम रात है। इस रात में अल्लाह पाक की खास रहमत का नुज़ूल होता है। इस रात में बहुत सारे लोगों की मग़फ़िरत की जाती है। ये नाम अमाल तब्दील होने की रात है। इस रात आइंदा साल में मरने वालों के नाम लिखे जाते हैं। इस रात में दुआएं कबूल होती हैं, गुनाह मिटा दिए जाते हैं।
اسی لیے اس مبارک رات کو لیلۃ الاجابہ اور لیلۃ التکفیر بھی کہا جاتا ہے۔ پیارے بچوں، آپ بھی اس رات میں نہا کر اچھے صاف ستھرے کپڑے پہنیں، خوشبوئیں لگائیں اور اس رات میں مساجد کے اجتماعی ذکر و نعت میں اپنے ابو، بڑے بھائی یا کسی سرپرست کے ساتھ شریک ہوں۔ جتنا ہو سکے یہ رات عبادت، تلاوت اور ذکر و درود میں گزاریں۔ اس مقدس رات کی برکتیں نصیب ہوں گی انشاءاللہ۔ سہیب بولا، دادا جان اتنی برکتوں رحمتوں والے مہینے میں پھر یہ پٹاخے کون چلاتا ہے؟ یہ کہاں سے شروع ہوئے؟ دادا جان بولے، پتہ نہیں بیٹا، یہ کیسے کافروں کی رسمیں مسلمانوں میں آتی جا رہی ہیں۔ کفار اب شوق پورا کرنے کے لیے شیطان کی پیروی کرتے ہوئے اس طرح کے فضول خرچیاں اور اللہ تعالیٰ کے نافرمانی والے کام تو کرتے ہی ہیں، اور مسلمانوں کو بھی ان کی لت پڑتی جا رہی ہے۔ اس مہینے میں تو خاص روزے اور نوافل کا اہتمام کرنا چاہیے، ذکر و درود پڑھنا چاہیے، اور اس رات کی تو خاص عبادات اور دعائیں بھی ہیں۔ سہیب بولا، وہ کیا ہیں دادا جان؟ دادا جان بولے، وہ آپ کو بعد میں بتاؤں گا، بلکہ لکھ کے دوں گا، اس طرح آپ کو دعا کو تلفظ کے ساتھ پڑھنے میں آسانی رہے گی۔ دعا لمبی ہے تو نہیں یاد ہوگی، تو نفل تو بتا دینا۔ سہیب بولا، بیٹا ٹھیک ہے بتاتا ہوں۔ 15 شعبان المعظم کی رات جیسے ہی شام مغرب کی اذان ہو، فرض اور سنتوں وغیرہ کے بعد 6 رکعت خصوصی نوافل ادا کرنے ہوتے ہیں۔ یہ اولیاء کرام کا معمول رہا ہے۔ مغرب کے فرض سنتوں وغیرہ کے بعد 6 رکعت نفل 2 رکعت کر کے ادا کرنے ہوتے ہیں۔ پہلے 2 رکعتیں شروع کرنے سے قبل یہ عرض کیجئے، اللہ عز و جل ان دو رکعتوں کی برکت سے مجھے درازی عمل بالخیر عطا فرما۔ دوسری 2 رکعتیں شروع کرنے سے قبل عرض کیجئے، اللہ عز و جل ان 2 رکعتوں کی برکت سے میری بلاؤں سے حفاظت فرما۔ تیسری 2 رکعتیں شروع کرنے سے قبل اس طرح عرض کیجئے، اللہ عز و جل ان 2 رکعتوں کی برکت سے مجھے صرف اپنا محتاج رکھ اور غیروں کی محتاجی سے بچا۔ ہر 2 رکعت کے بعد 21 بار قل هو اللہ یا 1 بار سورہ یاسین پڑھے، بلکہ ہو سکے تو دونوں ہی پڑھ لے۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کوئی آپ کو پڑھ کر سنائے بلند آواز میں اور آپ خاموشی سے سنیں۔ انشاءاللہ عز و جل رات شروع ہوتے ہی ثواب کا انبار لگ جائے گا۔ ہر بار یاسین شریف کے بعد دعائے نصف شعبان بھی پڑھے۔ دعائے نصف شعبان کیا ہے دادا جان؟ وہ دعا تو بہت لمبی ہے بیٹا، وہ میں آپ کو لکھ کے دوں گا، اس طرح آپ کو نہیں پڑھی جانی۔ تو اب بتاؤ کس کو پٹاخے چلانے ہیں؟ نہیں دادا جان، ہم نے اتنے سارے گناہ نہیں کرنے، اور وہ بھی اتنے تھوڑے سے مزے کے لیے۔ شیخ بڑے جوش سے بولا۔ دادا جان مسکرائے اور فرمایا، بے شک یہ دنیاوی لذتیں صرف پل بھر کی ہیں، اور ان کا گناہ بہت زیادہ، اور آخرت کی نعمتیں ہمیشہ کے لیے ہیں۔ ہمیں ہمیشہ آخرت کی نعمتوں کے بارے میں سوچنا چاہیے اور اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کے کاموں سے بچنا چاہیے، اور اپنی آخرت کو گناہوں سے پاک رکھنے کی کوشش کرنی چاہیے، تاکہ آخرت میں اللہ تعالیٰ کی بھرپور نعمتوں کا لطف اٹھا سکیں انشاءاللہ۔ تو پیارے ناظرین اور پیارے پیارے بچوں، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی؟ اچھی لگے تو لائک کریں اور شیئر کریں، اور اس طرح کی اچھی اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ خیرہ۔ اللہ حافظ۔